बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 25 मई हम बात करेंगे हुकूमत ने जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ अपील दायर की थी उस पर आज समाअत हुई है और बड़ी अहम जो डिटेल्स हैं वो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले जो भी चैनल पर नया है उससे ये रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें और वीडियो पसंद आए तो कमेंट्स में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर करें। हुकूमत ने अपनी अपील वापस क्यों नहीं ली, ये एक अहम सवाल है, क्योंकि कल जो मेन पिटीशन थी वो शहबाज शरीफ ने वापस ले ली, मगर फिर भी हुकूमत जो है वो अपने फैसले से पीछे नहीं हटी बल्कि डटी रही। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने लाहौर हाई कोर्ट का सारा रिकॉर्ड तलब कर लिया इस केस में कि कब दरख्वास्त फाइल हुई, कब ऑब्जेक्शन लगा, कब ऑब्जेक्शन रिमूव हुआ और कितनी समातें इस पर हो चुकी हैं वगैरह वगैरह। सारी तफसीलात जो है वो रजिस्ट्रार हाई कोर्ट से तलब कर ली गई हैं। लेकिन कुछ चैनल जो हैं वो इस तरह की खबर चला रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो वफाकी हुकूमत के ख़िलाफ़ बड़ा एक्शन लिया है और उनसे जवाब तलब कर लिया है कि तौहीन अदालत हुई है लाहौर हाई कोर्ट के फैसले पर, जबकि ऐसा नहीं है। ये तासुर बिल्कुल गलत है और उसकी तफसीलात जो है वो आगे चल के आपके साथ शेयर करूँगी। आज जो है समाअत के मौके पर अटॉर्नी जनरल और डिप्टी अटॉर्नी जनरल भी अदालत में मौजूद थे। आपको याद हो कि शहबाज शरीफ की तरफ से दरख्वास्तें वापस लेते हुए ये शिक रखी गई थी कि हम जब चाहें दोबारा ये दरख्वास्त फाइल कर सकते हैं इंटरिम ऑर्डर के ख़िलाफ़। इस पर अदालत ने रिमार्क्स दिए कि जब मेन पिटीशन ही वापस ले ली गई या मेन पिटीशन ही वापस ले ली जाए तो कंटेम्प्ट का जो कॉन्सेप्ट है वो बनता ही नहीं है। फिर लाहौर हाई कोर्ट का जो है वो 7 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला आता है जिसमें अदालत ये फरमाती है कि उन्होंने 2 इजाज़तें मांगी थी शहबाज शरीफ ने। एक ये कि एक नई पिटीशन फाइल करने की इजाज़त दी जाए, ये जो ECL वाला मामला है इसके ख़िलाफ़। दूसरा, कंटेम्प्ट की इजाज़त दी जाए। इस पर अदालत ने जो है वो ढके छुपे अल्फाज में इस बार की इजाज़त तो दे दी कि अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप कंटेम्प्ट भी कर सकते हैं, लेकिन अदालत ने इसमें जो है वो कोई फ़र्क नहीं किया। बड़ा जो है वो क्लियर इस पर फैसला सुनाया। इसी वजह से हुकूमत ने जो है वो अपनी दरख्वास्त वापस नहीं ली कि जो लाहौर हाई कोर्ट का जो 7 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला है इसके आखिरी सफ़े पर जो है वो ये शिक मौजूद थी कि इन्होंने अपनी सारी दरख्वास्तें तो वापस ले ली, लेकिन साथ ही जो है वो ये भी शिक रखी कि जब भी वो चाहें 1 महीने बाद 2 महीने बाद अपनी ये दरख्वास्त जो है वो दोबारा फाइल कर सकते हैं। इसी वजह से जो है वो हुकूमत ने अपनी दरख्वास्त वापस नहीं ली, क्योंकि उन्होंने अगर ये दरख्वास्त वो वापस ले लेते तो ये तासुर पैदा होता कि सुप्रीम कोर्ट से जो है वो अब हमारी जान छूट जाएगी। ऐसा नहीं है। आज अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो है वो सुप्रीम कोर्ट में पेश होते हैं। जस्टिस एजाजुल एहसन साहब और जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब की पर मबनी जो है वो 2 रुकनी बेंच ये समाअत करता है। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि दरख्वास्तें जो हैं वो वापस ले ली गई हैं, लेकिन कंटेम्प्ट की हद तक इजाज़त दी गई है। हम इसलिए चाहते हैं कि इस इंटरिम ऑर्डर को ख़त्म किया जाए क्योंकि वो गैर कानूनी है। अगर ये इंटरिम ऑर्डर ख़त्म ना हुआ तो ये जब चाहेंगे हमारे ख़िलाफ़ जो है वो तौहीन अदालत का केस फाइल कर सकते हैं। इसलिए हम ये अपील फाइल कर रहे हैं कि इंटरिम ऑर्डर के ख़िलाफ़, क्योंकि अगर इंटरिम ऑर्डर बरकरार रहता है तो हमारे ख़िलाफ़ जो है वो कभी भी दोबारा से जो है वो दरख्वास्त लेकर आ सकते हैं कि हमने जो है वो तौहीन अदालत की है। और अगर जो है वो आज ये इंटरिम ऑर्डर ख़त्म नहीं होता या आगे चल के ये इंटरिम ऑर्डर ख़त्म नहीं होता और 2 महीने बाद 4 महीने बाद ये दोबारा से अपील लेकर आ जाते हैं तो हमें कौन सुनेगा। ये जो है वो अटॉर्नी जनरल की जानिब से जो है वो अदालत को बताया गया, क्योंकि अटॉर्नी जनरल की जो बात थी उसमें फैक्ट से उन्होंने जो है वो तमाम तफसीलात से जो है वो अदालत को आगाह किया कि अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि 7 मई को लाहौर हाई कोर्ट से शहबाज शरीफ को रिलीफ मिलता है, 7 मई को ही ऑब्जेक्शन लगता है और बाकी भी जो मामलात हैं वो 7 मई को ही तय होते हैं। तो ये जो है वो बड़े सवालिया निशान लग चुके हैं हमारे अदालती निज़ाम पर और अवाम जो है वो हमसे सवाल कर रही है कि ये किस तरह का जो है वो अदालती निज़ाम है कि एक ही दिन में ऑब्जेक्शन लगता है, एक ही दिन में ऑब्जेक्शन रिमूव होता है, एक ही दिन में रिलीफ मिलता है।
اس پر جو ہے وہ عدالت فائل دیکھتی ہے اور ساری ڈیٹیل سے جو ہے وہ جب عدالت کو پتہ لگتی ہے تو جسٹس سجاد علی شاہ صاحب نے یہ ریمارکس دیے کہ بغیر فریقین کو نوٹس جاری کیے یہ کیسے ہو سکتا ہے، اس طرح کا ریلیف کیسے مل سکتا ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ شہباز شریف کی میڈیکل گراؤنڈ پر ضمانت خارج ہو چکی تھی، ان کو کوئی ایسی بیماری تھی ہی نہیں جس کی بیس پر جو ہے وہ ان کو اتنی جلدی ریلیف دیا جاتا۔ عدالت نے کہا کہ ضمانت کے بعد جو ہے وہ باہر جانے کا جو معاملہ ہے وہ ایک ڈیفرنٹ کیس ہے، تو اس کو جو ہے وہ اس سے ریلیٹ نہ کیا جائے، کیونکہ جب ایک شخص کو ضمانت مل جاتی ہے پھر اس کو باہر جانے سے جو ہے وہ روکا نہیں جا سکتا۔ لیکن آپ ہمیں یہ بتائیں کہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کی توہین ہوئی، وہ لیگل تھا انلیگل تھا؟ عدالت نے جو ہے وہ یہ سوال کیا اٹارنی جنرل سے۔ عدالت نے رجسٹرار ہائی کورٹ کو کہا کہ سارے کا سارا جو ریکارڈ ہے 2 جون سے پہلے عدالت میں جمع کروائیں کہ یہ ریلیف کیسے ملا، کب ملا، کیوں ملا اور کیا کیا جو ہے وہ اس میں شک موجود تھیں۔ یہ سارا ریکارڈ جو ہے وہ لاہور رجسٹرار ہائی کورٹ سے طلب کر لیا گیا ہے 2 جون سے پہلے، اور یہ ایک مین ریزن تھی کہ جو شک موجود تھی لاہور ہائی کورٹ کے جو 7 صفحات پر مشتمل فیصلہ تھا کہ جب بھی ہم چاہیں تو یہ جو اپیل ہے یہ ہم دوبارہ جو ہے وہ فائل کر سکتے ہیں، ساتھ ہی انہوں نے کنٹیمپٹ کی بھی اجازت مانگی تھی۔ تو یہ ایک مین جو ہے وہ فیصلہ تھا جس کے خلاف جو ہے وہ آج حکومت کھڑی رہی اور پیچھے نہیں ہٹی۔ اٹارنی جنرل نے جو ہے وہ ساری ہسٹری جو ہے وہ ریلیف ملنے کی وہ عدالت کو سنائی کہ کس طرح سے جو ہے وہ ایک ہی دن میں یہ سارا معاملہ طے پایا، جس نے ہمارے عدالتی نظام پر جو ہے وہ سوالیہ نشان کھڑے کر دیے۔ عدالت نے جو ہے وہ 2 جون کو شہباز شریف کو بھی طلب کر لیا۔ اس دن شہباز شریف صاحب کو جو ہے وہ عدالت نے 2 جون کو طلب کیا ہے اور ریکارڈ جو ہے وہ رجسٹرار ہائی کورٹ سے طلب کر لیا یہ سارا۔ تو جو کل اس کیس کے حوالے سے جو ہے وہ نون لیگ مٹھائیاں تقسیم کری تھی، اور وہ ہمیشہ جلدی ہی کرتی ہے مٹھائی تقسیم کرنے میں، مٹھائی کھانے میں، تو یہ اس کیس کی تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ کیوں حکومت جو ہے وہ اپنے فیصلے پر ڈٹی رہی، صرف اس ایک شک کی وجہ سے، کیونکہ حکومت کو معلوم تھا کہ اگر یہ انہوں نے جو گڑبڑ کی ہے اور جس طرح سے یہ بڑا تیز کھیلے ہیں اور حکومت کے خلاف جو ہے وہ کھڑے ہوئے ہیں، تو حکومت کے پاس بھی اب بیک اپ پہ کچھ ہونا چاہیے جس سے وہ خود کو جو ہے وہ سیکیور کر سکے۔ اور حکومت نے میرے خیال سے یہ بہت اچھا ڈیسیژن لیا کہ وہ اس ایک شک کی بنیاد پر جو ہے وہ اپنے فیصلے پر قائم رہے۔ اب جو ہے وہ 2 جون کو یہ سارا ریکارڈ عدالت جب دیکھے گی، ساری فائلز عدالت کے سامنے رکھی جائیں گی، یہ ریلیف ملنے کی کہانی جب کھلے گی، تو جو شہباز شریف صاحب خوشیاں مناتے پھر رہے ہیں کہ حکومت کے خلاف جو ہے وہ ان کو فتح حاصل ہوئی ہے، تو وہ سارا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ اللہ حافظ۔